आदाब, आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। उत्तर प्रदेश इंतखाबात, छठे मरहले की पोलिंग जारी। रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत, हिंदुस्तानी की मुंतकिली का अमल जारी। हिंदुस्तानी तुलबा को वापस लाने के इक़दामात, नरेंद्र मोदी और व्लादिमीर पुतिन के दरमियान बातचीत। उत्तर प्रदेश में बीजेपी को लग सकता है धक्का, विश्व हिंदू परिषद के साबिक सदर का बयान। और तेलंगाना के वजीर के कत्ल की साजिश बेनकाब, 8 रुकनी टोली गिरफ्तार। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। उत्तर प्रदेश असेंबली इंतखाबात के छठे मरहले के लिए वोटिंग जारी है। इस मरहले में 10 अजला की 57 नशिस्तों पर वोटिंग हो रही है, जिसके लिए 676 उम्मीदवार मैदान में हैं। पोलिंग के अमल का आगाज सुबह 7 बजे हुआ, जो शाम 6 बजे तक जारी रहेगा। हक रायदही का इस्तेमाल करने के लिए चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ सुबह 7 बजे पोलिंग स्टेशन पहुंचे और हक रायदही से इस्तेफादा किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया और कहा कि उत्तर प्रदेश में जमहूरियत का त्योहार आज अपने छठे मरहले में दाखिल हो गया है। तमाम वोटर्स से उन्होंने दरख्वास्त की है कि वो अपने वोट के साथ इस त्योहार में जरूर शिरकत करें। वोटिंग से कबल बीजेपी उम्मीदवार दयाशंकर सिंह के काफिले पर हमला किया गया। दयाशंकर सिंह का इल्जाम है कि हमलावरों ने उनके काफिले के आगे एक कार से रुकावट डालकर जानलेवा हमला किया। इस दौरान दयाशंकर सिंह के सिक्योरिटी गार्ड्स ने एक हमलावर को पकड़ लिया। दयाशंकर सिंह का इल्जाम है कि हमलावरों का ताल्लुक मुख्तार अंसारी से है। इतला मिलते ही एसपी, सीओ समेत कई थानों की फोर्स मौके पर पहुंच गई। देवरिया सदर हल्के असेंबली में समाजवादी पार्टी और बीजेपी कारकुनान के दरमियान झड़प हुई। इस दौरान हवाई फायरिंग की भी इतलात हैं। यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। जंग आज 8वें दिन में दाखिल हो गई है। वहीं रूसी वजीर खारजा ने कल कहा कि अगर तीसरी आलमी जंग हुई तो इसमें जौहरी हथियार भी इस्तेमाल होंगे और ये तबाहकुन जंग होगी। रूस के सरकारी मीडिया स्पुतनिक ने ये इतला दी है। यूक्रेन में बमबारी के दरमियान रूसी फौज ने यूक्रेन के शहर कैरसन पर कब्जा करने का भी दावा किया है। यूक्रेन की इमरजेंसी सर्विसेज ने दावा किया है कि रूसी हमले के आगाज से अब तक मुल्क में 2000 से ज्यादा शहरी हलाक हुए। यूक्रेन की इमरजेंसी सर्विसेज के हुक्काम का इस हवाले से कहना है कि 7 रोज से जारी जंग के दौरान रूस ने सैकड़ों ट्रांसपोर्ट, मराकिज, रिहायशी इमारतों, हॉस्पिटल्स और बच्चों के स्कूल्स को तबाह किया है। यूक्रेन ने 5840 रूसी फौजियों की हलाकत का दावा किया है। रूस ने तस्लीम किया कि इसका जानी नुकसान हुआ, लेकिन तादाद नहीं बताई। यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग से हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। वहीं यूक्रेन में फंसे हिंदुस्तानी शहरियों को वापस लाने का अमल मुसलसिल जारी है। आज सुबह फिजाइया का तीसरा C-17 तैयारा 208 हिंदुस्तानी शहरियों को लेकर पोलैंड के रेजो से दिल्ली के करीब एयरबेस पर उतरा। इस मौके पर वजीर मुमलिकत बराए दिफा अजय भट्ट वहां मौजूद थे और उन्होंने हिंदुस्तानी शहरियों से बातचीत की। शहरी हवाबाजी के वजीर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बुखारेस्ट में तकरीबन 3000 हिंदुस्तानी तुलबा और 1000 दीगर शहरों में हैं। उन्होंने कहा कि चेक पोस्ट पर तकरीबन 1000 मजीद तुलबा की आमद मुतवक्के है। हुकूमत को उम्मीद है कि अगले 3 दिनों में उन्हें हिंदुस्तान वापस लाया जाएगा। हिंदुस्तानी तुलबा की बाहिफाजत वापसी के सिलसिले में वजीर आजम नरेंद्र मोदी और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत हुई है। जराये के मुताबिक नरेंद्र मोदी ने कल रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से फोन पर बातचीत की। मालूमात के मुताबिक दोनों कायदीन ने यूक्रेन की सूरत हाल का जायजा लिया, खासतौर पर खारकेफ में जहां बहुत से हिंदुस्तानी तुलबा फंसे हुए हैं। पीएम मोदी ने हिंदुस्तानी शहरियों के महफूज इनकला पर तबादले ख्याल किया। कर्नाटक के बंटवाल में एक मुश्तबा शख्स जबरदस्ती मस्जिद में दाखिल हो गया, जिसके बाद मस्जिद इंतजामिया कमेटी की शिकायत पर पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया।
مقامی افراد نے بتایا کہ ملزم مسجد کے امام کا قتل کرنے کے ارادے سے آیا تھا۔ وہ شخص موٹر سائیکل پر آیا تھا اور بنٹوال میں بنگلور منگلور نیشنل ہائی وے کے قریب واقع مسجد میں مبینہ طور پر گھس گیا۔ اطلاعات کے مطابق گرفتار ملزم بابو پجاری بجرنگ دل کا کارکن ہے اور مسجد کے امام کا قتل کرنے کے منصوبے سے وہ آیا تھا۔ اتر پردیش کے ضلع مظفر نگر کے جانسٹ میں بی جے پی رہنما ستیش کھٹک کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے۔ ان پر ایک قابل اعتراض پوسٹ کرنے کا الزام ہے۔ اطلاعات کے مطابق جانسٹ کے کریم ملا پٹی محلے کے رہنے والے احسان ملک نے بی جے پی لیڈر کے خلاف مقدمہ درج کرایا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ڈاکٹر ستیش کھٹک نے اپنے فیس بک پیج پر مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے والی پوسٹ کی ہے۔ اس پوسٹ سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ وشو ہندو پریشد کے سابق صدر پروین توگڑیا نے کہا کہ اتر پردیش میں بی جے پی کے لیے مشکل وقت چل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اتر پردیش میں بی جے پی کا دوبارہ اقتدار میں آنا مشکل ہے۔ پروین توگڑیا کا کہنا ہے کہ اتر پردیش کے تمام کسان بی جے پی سے سخت مایوس ہیں، اس لیے بی جے پی کو دھکا لگ سکتا ہے۔ بالی ووڈ کنگ شاہ رخ خان کے بیٹے آریان خان کو ڈرگ کیس میں بڑی راحت ملنے کا امکان ہے۔ عہدیداروں کو آریان خان کے پاس سے کوئی ڈرگ دستیاب نہیں ہوا۔ ذرائع کے مطابق آرین کے پاس سے کوئی منشیات نہیں ملی۔ بالی ووڈ کنگ شاہ رخ خان کے بیٹے آریان خان کو نارکوٹکس کنٹرول بیورو نے ایک پارٹی میں گرفتار کیا تھا۔ اس کے بعد این سی بی نے سمیر وانکھڑے کی سربراہی میں تحقیقات شروع کی اور اس کیس کو ایس آئی ٹی کو سونپ دیا تھا۔ یوکرین میں مہاجرین کا بحران سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق اب تک 8,70,000 شہری ملک سے باہر جا چکے ہیں۔ دریں اثنا یو این نے عالمی برادری سے $1.7 ارب انسانی امداد کا مطالبہ کیا ہے۔ پڑوسی ملک پولینڈ میں داخلے کے لیے لوگوں کو 60 گھنٹے تک انتظار کرنا پڑتا ہے، جبکہ رومانیہ کی سرحد پر پناہ گزینوں کی 20 کلومیٹر لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ اقوام متحدہ کے اندازے کے مطابق یوکرین کے اندر 10 لاکھ افراد اپنا گھر بار چھوڑ کر دوسرے علاقوں میں جانے پر مجبور ہو گئے۔ یوکرینی پناہ گزینوں کی پولینڈ آمد بڑے پیمانے پر جاری ہے۔ شہری ٹرین اور سڑک کے ذریعے سرحد عبور کر رہے ہیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے انٹرمیڈیٹ امتحان کی تاریخوں پر نظر ثانی کی ہے، کیونکہ یہ جے ای ای مینس کے امتحان سے متصادم ہے۔ اس سے قبل جاری کردہ شیڈول کے مطابق انٹرمیڈیٹ کے پہلے سال کے امتحانات 20 اپریل اور دوسرے سال کے امتحانات 21 اپریل سے شروع ہونے والے تھے۔ تاہم بورڈ نے امتحانات کی تاریخ 2 دن بڑھا دی ہے۔ سال اول کے امتحانات اب 22 اپریل سے ہوں گے۔ یوکرین میں جاری جنگ کے درمیان تلنگانہ کے مختلف مقامات سے تعلق رکھنے والے مزید 30 طلباء کل یوکرین سے نئی دہلی پہنچے۔ طلباء یوکرین کی سرحد عبور کر کے رومانیہ پہنچے اور ہندوستانی سفارت خانے کی مدد سے ہندوستان واپسی ہوئی۔ طلباء کو رومانیہ کے شہر بخارسٹ سے خصوصی پرواز کے ذریعے نکالا گیا۔ حیدرآباد کی سائبرآباد پولیس نے تلنگانہ کے وزیر ایکسائز سرینواس گوڑ اور ان کے بھائی سری کانت کے قتل کی سازش کو بے نقاب کرتے ہوئے 8 ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ کمشنر پولیس اسٹیفن رویندرا نے میڈیا کو بتایا کہ وزیر ایکسائز سرینواس گوڑ کے قتل کی سازش کے کیس میں بی جے پی لیڈر اور سابق رکن پارلیمنٹ جتیندر ریڈی کے رول کی بھی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق رکن پارلیمنٹ کے ڈرائیور اور پی اے راجو نے دہلی میں کرائے کے قاتلوں کو ساؤتھ ایونیو میں پناہ دی تھی، جو سابق رکن پارلیمنٹ کا سرونٹ کوارٹر ہے۔ یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔